अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और आपकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। और व्यूअर्स साहब, मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहती हूँ और वो ये बात है कि जैसा करता है ना जो, वैसा ही उसे मिलता है। जैसा बोएंगे हम वैसा ही हम उसे काटेंगे। तो मेरी माँ से मुझे बहुत प्यार था और मेरी माँ जो है मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और मैं उसे आज भी अपनी माँ को मिस करती हूँ। और मैं उन्हें ख्वाब में देखती हूँ और मुझे ऐसे लगता है कि मेरे वो आस पास रहती है। उसकी रूह जो मेरे आस पास होती है और मुझे तसल्लियाँ दे रही होती है। तो बहुत अच्छी थी मेरी मामा, दुनिया की बहुत नाइस अच्छी मामा थी। तो अल्लाह ऐसी माँ सबको दे। मुझे छोटी सी चोट लगती थी तो वो उठ के तो रोना शुरू हो जाती थी। इतना प्यार था मेरी माँ को मुझसे। वो कहती थी कि मेरी ज़िंदगी मेरी बेटी शाश्ता को लग जाए। तो मैं कहती थी नहीं माँ, मेरी ज़िंदगी आपको लग जाए। तो मेरे कुछ जो भाई हैं वो कहते हैं, उनका ये ख्याल है कि वो कि मैं यानी कि शाजिया, मुझे पहले शाजिया बोलते थे। मेरी मामा प्यार से मुझे शाजिया कहती थी। तो ये मैं अपनी माँ को तंग करती थी। तो देखें, मैंने तो अपनी माँ को कभी कुछ इतना प्यार करती थी तो मैं सोच भी नहीं सकती। तो ये जिन्होंने तंग किया है अपनी माँ को, वो किया उनको उनके आगे आ जाएगा। पंजाबी में बात कर लेते हैं, उर्दू में ज़रा मुश्किल आ जाती है। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ अपनी ਮਾਂ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਇਹ ਸੁਣ ਲੈਣ ਕਿ ਉਹ ਕੀਤਾ ਪਾਣਗੇ, ਜਿਹੜਾ ਬੋਣਗੇ ਵੱਢਣਗੇ। ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀਆਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਛੱਡਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਪਿਟਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮਾਵਾਂ ਹੈ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਆਏਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਕੱਲ ਨੂੰ ਨੂੰਹਾਂ ਆਣਗੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਨਗੀਆਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਬੇਟੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਚੁੱਕਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਸਤਾਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰਾਂ ਚੋਂ ਕੱਢਣਗੇ, ਤਾਨੇ ਦੇਣਗੇ, ਗਾਲੀਆਂ ਦੇਣਗੇ। ਛੋਟੇ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ, ਛੋਟੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਕੁੱਟਣਗੇ। मैं छोटी हाँ सब तुम, मैं अपने घर से बहनों भाइयों से सबसे छोटी थी। मुझे मेरे भाई पिटाई करके जाया करते थे। मेरी बहन बीना की मेरी, हम भाई, हमारे बड़े भाई है ना जो अपनी बीवियों के कहने पे आके हमें मारते थे। आज वो क्यों कैसा कह रहे हैं कि मैं हम इस तरह वजह से हैं। मेरे ऊपर तो कोई अल्लाह का शुक्र है, मैं तो रोटी आगे सोती हूँ। ये मेरी सपोर्ट नहीं करते तो क्या हुआ। मेरी माँ की दुआएं मेरे साथ हैं। तो जो रिश्तेदार हैं इनको गोली मार देनी चाहिए, जो किसी की सपोर्ट नहीं करते। रिश्तेदार होके कहते हैं ये हमारी बहन है, ये हमारी भांजी है, ये हमारी फूफू है, ये हमारी खाला है, ये हमारी वो चाचा दादा है, ये कजन है। तो वो हमदर्दी तो जताते हैं लेकिन वो कोई इमदाद नहीं करते। ऐसे रिश्तेदारों को मैं तो कहती हूँ अल्लाह ही सांभे। नाता तोड़ देना चाहिए इन लोगों से। तो मैं तोड़ के बैठी हुई हूँ, सियालकोट में रहती हूँ, सबसे नाता तोड़ा हुआ है मैंने। ये मतलबी रिश्ते हैं, काम के नाम के रिश्ते हैं, काम के नहीं हैं। ये सिर्फ नुकसान पहुंचाने के लिए होते हैं। तो बस मेरी माँ की दुआएं हैं मेरे साथ। तो मैं इतनी बीमारियां हैं मुझ में, तो अल्लाह ने मुझे जिंदा रखा हुआ है। ये क्या है, मेरी माँ की दुआएं हैं। आज मेरे साथ मेरी माँ की दुआएं हैं तो मैं हर बीमारी को हरा रही हूँ और जिंदा हूँ। और इम्तिहान तो अल्लाह के प्यारे बंदों के ऊपर ही आते हैं ना, मेरे ऊपर इम्तिहान आया है। और ये जो बोलते हैं ना मेरे चैनल देख के, ये मेरे अपने ही हैं, ये कुछ बातें कर रही हैं मैंने सुनी है। तो मैंने इनको मैं ये एडवाइस देती हूँ कि खुदा के लिए ऐसे मत करें। खुदा आपने माँ को, मेरी माँ को सताया है, जिन्होंने सताया वो उनको पता है। तो वो किया उनके आगे आ रहा है और आएगा इंशाल्लाह। जिनके बच्चे छोटे हैं वो बड़े होके, उनकी जब बहुएं आएंगी ना, उनकी बीवियां, तो तब आप लोगों को पता चलेगा ना। ये मेरी जो भाभियां हैं ना, इनको तब पता चलेगा क्या होता है माँ बेटे का प्यार। और जो आप अपनी सास के साथ करके आई है ना, वो आपको भुगतना पड़ेगा फिर। कि कैसे किसी की माँ को अपनी माँ नहीं समझते, तो ऐसे वो आपको अपनी माँ नहीं समझेंगे। जो आएगी ना आपके घर में वो माँ नहीं समझेगी। उसके साथ तो हो रहा है ऐसा।
اور کچھ ہیں جن کے ساتھ ہونے والا ہے، ابھی ان کے چھوٹے بچے ہیں، ان کے ساتھ بھی ہوگا، ان کے خون سفید ہو چکے ہیں. لعنت ہے، مر جانا چاہیے ڈوب کے. میرے بھائیوں آپ کو مر جانا چاہیے کہ آپ کی بہن ایسی مشکل زندگی گزار رہی ہے اور آپ کہتے ہیں کہ ہم نے اس سے مرنا جینا چھوڑ دیا. لعنت ہے، ڈوب مرو، چلی والے پانی میں ڈوب مرو. اگر تم میں تھوڑی سی بھی غیرت ہے نا، خود کو گولی مار لو. یہ میرے اپنوں کی، میں آپ کو ویر سے یہ اپنی اپنوں کی کہانی بتا رہی ہوں جنہوں نے مجھے تڑپایا ہے. اور ابھی یہ باتیں کر رہی ہیں، میں سن رہی ہوں، یہ باتیں میں نے سنی ہیں اپنے کسی رشتے دار سے ہی سنی ہے کہ وہ میرے بارے میں اتنا بول رہے ہیں. پہلے تو انہوں نے زبردستی میری شادی کی تھی، ایک نشے کے ساتھ شادی کی ہے زبردستی. ادھر سے ایک بچی ہوئی ہے، جہیز نہیں مجھے دیا، انہوں نے مجھے طلاق دے دی اور انہوں نے مجھے گھر نہیں رکھا، میں باہر آ گئی کرائے پہ. اب تک مجھے جینے دو. انسانیت ختم ہو گئی ہے تم لوگوں میں. تم سے تو غیر بہتر ہیں جو میرے گھر میں میری سپورٹ کرتے ہیں. شکر ہے اللہ کا، لوگ مجھے کھانے کو دے رہے ہیں، میں کھاتی ہوں، اور میری ماں کی دعائیں ہی ہیں کہ لوگ مجھے کھانے کو دیتے ہیں. میرے گھر میں آٹا بھی آتا ہے، دانے بھی آتے ہیں، چاول بھی آتے ہیں. تمہارا یہاں پورا نہیں ہوگا کہ میں بھوک سے مروں، ایسا نہیں ہوگا. اللہ ہے روزی دینے والا اور اللہ دے گا. لوکو میری ماں دیاں دعاواں میرے نال نے، او تپاں دا نہیں ڈر مینوں چھاواں میرے نال نے. او لوکو میری ماں دیاں دعاواں میرے نال نے. لوکو میری ماں دیاں دعاواں میرے نال نے. انشاءاللہ میری ماں مر چکی ہے لیکن اس کی دعائیں آج بھی مجھے لگتا ہے میرے ساتھ ہیں، اور اللہ میرے حالات کو اور بہتر کرے گا. اور میں یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ کسی کو بھی برے بہن بھائی پیدا نہ کرے. اللہ کسی کو برے بہن بھائی نہ دے. ایسے بہن بھائیوں سے تو ایک اکیلا بندہ ٹھیک ہے. مجھے کچھ دن پہلے بخار تھا، ابھی شکر ہے اللہ کا رحم ہے ٹھیک ہوں میں. پہلے مجھے چوٹ لگ گئی تھی ادھر سر میں، تو میں نے 1 مہینے تک یہ پٹیاں لگاتی رہی ہوں اور کوئی ویڈیو نہیں میری آئی. تو اب میں ٹھیک ہوں، تو انشاءاللہ بہت جلد مائک لے کے آؤں گی نیا، تو آپ کو بہت پیارے پیارے نعتیں پیش کروں گی. اور میں نے تو اپنی جو زندگی ہے میں نے اپنے نعت کے لیے رکھی ہے. میں بس اپنے پیارے آقا کی، اپنے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں بولتی ہوں اور مجھے بہت سکون ہوتا ہے. یہ میں اپنے سچے دل سے کہہ رہی ہوں، میں کوئی لالچ کے لیے نہیں بول رہی. مجھے خوشی فیل ہوتی ہے، بہت خوش ہوتی ہوں، اور اپنی بیٹی کو بھی یہی سکھاؤں گی اور سکھا رہی ہوں. پلیز اور خدارا جنہ دی ماواں ہے نے اپنی ماواں دی خدمت کرو. اپنی بیویاں پیچھے لا کے انہاں نوں گھروں چ نہ کڈو. بوڑھے ماں پیو نوں اے تہاڈی جنت ہے، تہاڈی ماں دے پیراں تھلے جنت ہے. اپنی ماں دی ناں دا خیال کرو. اے میری نصیحت ہے تانوں ساریاں نوں، اپنی ماں دا بہت زیادہ خیال کرو. بیویاں بھی مل جاندیاں نے، سارے رشتے اور بن جاندے نے، ماواں دا رشتہ نہیں ملدا. اپنی بھیناں دی قدر کرو. خونی رشتے اپنی بھیناں سکیاں نہیں لب سکدیاں. لیکن اے تے وہ جاندا ہے نا جنوں پتا ہے. اناڑی لوکاں نوں کی پتا ہے جڑے خود پرست نے، جڑے صرف اپنے لیے جیندے نے، جینا چاہتے ہیں. اے انہاں لوکاں واسطے نہیں. انہاں نوں لکھ بھی سمجھاواں گے تے انہاں نہیں سمجھنا. اور ساڈے ملک دی عوام بھی ایسی ہو چکی ہے تو بس استغفراللہ. ایک لڑکی آزاد وطن چ نہیں گھوم سکتی، آزاد پھر نہیں سکتی. کیوں نہیں پھر سکتی؟ ساڈا آزاد ملک ہے بھئی، اسی جا سکنے ہیں باہر، آزادی نہ جا سکنے ہاں. لیکن اج دے لوگ باہر درندے بیٹھے نہیں. اج دی عورت، اج دی لڑکی، اج دی بہن نہیں جا سکتی. اسلامی مسلمان ہے،
ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਮੁਲਕ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲ੍ਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁल्लाह ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਤੇ ਲਿਆਏ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਪਾਕਿस्तान ਦਾ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पाकिस्तान का मतलब है। तो इधर क्या कुछ हो रहा है, साढ़े मुल्क की कुछ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਿਆ, ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਅੱਗੇ ਰਿਕਵੈਸਟ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਭਾਈਆਂ ਅੱਗੇ, ਕਿ ਰਾਹ ਜਾਂਦੀਆਂ ਲੜਕੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾ ਛੇੜੋ। ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਹ ਦਵੋ। ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਟੋਲੇ ਬਣਾ ਕੇ ਰਾਹਾਂ 'ਚ ਨਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋਵੋ। ਤੇ ਅੱਲਾ ਕੁਛ ਜ਼ਾਬ ਘੱਟ ਕਰੇ, ਕੁਛ ਕਰੋਨਾ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਵੀ ਘੱਟ ਕਰੇਗਾ ਸਾਡੀ। एहसास की दौलत ਨੂੰ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖੋ, ਆਪਣੇ ਦਿਲ 'ਚ एहसास ਪੈਦਾ ਕਰੋ, ਹਮਦਰਦੀ ਪੈਦਾ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਂਦੀ ਮੈਨੂੰ ਦਵੋ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆ, ਉਸ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਦਵੋ ਜਿਹਦੇ ਹੱਥ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰੋ, ਉਹਦੀ ਮਦਦ ਕਰੋ। ਕੋਈ ਭੁੱਖਾ ਨਾ ਰਹਿ ਜੇ, ਕੋਈ ਭੁੱਖ ਨਾ ਮਰ ਜੇ। ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਹਰ ਉਸ ਔਰਤ ਦੀ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰੋ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਹੱਕਦਾਰ। ਮੈਂ ਖੁਦ 2 ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਵੇਖਾ ਨਾ ਤੇ